कैफियत अलग रहेगी. जो आजमाइश मेरे लिए है वो आपके लिए नहीं रहेगी, या आपके लिए जो आजमाइश बन सकती है वो मेरे लिए आजमाइश नहीं रहेगी. तो अलग अलग एग्जाम एक ही है, लेकिन क्वेश्चंस अलग है, क्वेश्चंस की कैफियत अलग है, उसके मार्क्स अलग है, लेकिन एग्जाम तो लिखना ही चाहिए. इससे कोई बच नहीं सकता. देयर इज नो एस्केप, चाहे इसको माने या ना माने. अगर वो कहता है कि हाँ भाई इसको तो मैं मानता है, ठीक है, वो कह सकता है, लेकिन यही हकीकत है. तो इस बात को पहुंचाना किसकी जिम्मेदारी? आप और मेरी जिम्मेदारी. तो इस्लाम के लिए टाइम देने के लिए हमारे पास रीजंस, बहुत सारे रीजंस, ये है वो है, इतनी परेशानियां हैं, जो जितने भी रीजंस हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन तमाम रीजंस को, अल्लाह आलिमुल गैब, इंसान को उसने दफन किया है. तो इंसान कितनी औकात का है, कितनी दूर वो सोच सकता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह से बेहतर कौन जानता है. तो अल्लाह ने उन पूरे रीजंस को समेटते हुए लेके आके कुरान में सूरह तौबा में फरमाता है. सूरह तौबा सूरह 9. जब भी आप कहते हैं ना कि इस्लाम के लिए टाइम दीजिए, तो रीजंस, जो रीजंस अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, खुल, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 24 खुल, उनसे कहो, इनकाना आबाओ, वो चाहे तुम्हारे माँ बाप ही क्यों ना हो, रीड योर फादर्स, योर पेरेंट्स, వారు మీ తల్లిదండ్రులే గాని, वो अबनाउकुम, వారు మీ పిల్లలే గాని, वो तुम्हारे बच्चे ही क्यों ना हो, तुम्हारे औलादी क्यों ना हो, रीड योर सन्स और योर डॉटर्स, वो इख्वानुकुम, మీ తోబుట్టువులు, योर ब्रदर्स और सिस्टर्स, तुम्हारे भाई बहनी क्यों ना हो, वो अज़वाजुकुम, योर स्पाउसेस, तुम्हारे बीवियां या तुम्हारे शौहर क्यों ना हो, మీ భార్యలే గాని మీ భర్తలే గాని, वो अशीरतुकुम, वो तुम्हारे दोस्त अहबाब, बंधु मित्रुలు, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स ही क्यों ना हो. तो 5 रिश्ते अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है. हर इनकान आबाउकुम व अबनाउकुम व अख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम, 5 रिश्ते. व अम्वालुन इख्तरफ्तमुहा, और माल जिसको तुमने कमाया है, व तिजारत तख्शौन कसादहा, वो तिजारत और बिजनेस जिसमें तुम नुकसान का अंदेशा करते हो, वो मसाकीन तर्दौनहा, और वो घर जिसमें तुम रहना पसंद करते हो. देखिए ये 8 चीजों को अगर आप ठंडे दिमाग से सोचें, गौर करें, इसमें तदब्बर करें, तो क्या है ये 8 चीज? सबसे पहली चीज माँ बाप. माँ बाप कितने अहम है. माँ बाप, अगर कोई आपको गाली देता है तो फिर भी आप सुन लेंगे, अगर आपको कोई माँ को गाली दे तो गुस्सा सड़ बोल के आता है, मेरे को कुछ भी कहो, मेरे माँ को कुछ भी मत कहो, आता है कि नहीं आता है? क्यों? हम सबसे ज्यादा इज्जत माँ बाप की करते हैं, सबसे ज्यादा मोहब्बत माँ बाप से करते हैं. तो अल्लाह ने कहा सबसे पहले नंबर पे माँ बाप. और इनका आबाउकुम, और మీ తల్లిదండ్రులే గాని, वो अबनाउकुम, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे मासूम छोटे छोटे बच्चे. देखिए बच्चों के लिए हम क्या कुछ नहीं करते हैं. जब बच्चा छोटा मासूम रहता है, 3 महीने का, 4 महीने का, 8 महीने का, कितनी हिफाजत से उसको हम परवरिश करते हैं. आधी रात 3 बजे अगर उसको कुछ बीमारी आ जाए या कुछ उसे नुकसान हो जाए या कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो लेके हम डॉक्टर के पास आधी रात को 3 बजे खटका मारते हैं, अपनी नींद को छोड़कर. अगर बच्चा रो रहा है तो पूरी रात चलते फिरते रहते हैं. और बच्चों के लिए क्या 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 नहीं कर देते, हराम नहीं, हलाल नहीं, कुछ भी नहीं, किसी का मुंह मारे नहीं मारे, बस मेरे बच्चों का पेट पालना है, मेरे बच्चों को देखना है, मेरे बच्चों को खिलाना है, ईद का मौका है, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं अच्छे कपड़े खरीद सकूं, खर्च या फर्ज कुछ भी करके एटलीस्ट बच्चों के लिए कुछ कपड़े तो ला देंगे. तो कितनी हिफाजत से पालते हैं अपने बच्चों. तो अल्लाह कहते हैं वो अबनाउकुम, वो तुम्हारे बच्चे ही क्यों ना हो, वो इख्वानुकुम, और तुम्हारे भाई बहन. जब से हमने होश संभाला है, जब से हम मालूम हुआ है कि दुनिया क्या है, हमारे घर में हमारे साथ अपने भाई बहन के साथ ही हम बड़े होते हैं. हाँ, जितने भी बाकी के रिश्तेदार घर के बाहर रहते हैं, जब से होश संभाले हैं घर में भाई बहन तो ही रहते हैं. तो अल्लाह ने कहा तुम्हारे भाई बहन ही क्यों ना हो. उसके बाद वाज़वाजुकुम, तुम्हारे बीवियां या तुम्हारे शौहर. बीवी क्या कुछ नहीं कर देता बस बीवी के, बाकी के रिश्ते पूरे. हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, बीवी का एक अलग ही रिश्ता है तमाम रिश्तों से.
شوہر کا رشتہ بہت ہی الگ رشتہ ہے، لیکن اس رشتے کے محبت میں کیا کیا غلو نہیں کر جاتا انسان، تو وہ تمہارے بیویاں یا تمہارے شوہر ہی کیوں نہ ہو. اس کے بعد وعشیرتکم، تمہارے دوست فرینڈز یا تمہارے رشتے دار ہی کیوں نہ ہو. تو 5 رشتے، 6واں رشتہ کوئی نیا رشتہ نہیں لے کے آ سکتا انسان قیامت تک. 5 رشتوں میں سے ہوں گے، چاہے وہ تمہارے امی ابا ہوں گے یا تمہارے بچے ہوں گے، بھائی بہن ہوں گے یا آپ کے ازواج ہوں گے یا آپ کے رشتے داروں میں سے یا دوستوں میں سے ہوں گے. بس 5 ہی رشتے، 6واں نیا رشتہ کوئی بھی نہیں. تو 5 رشتوں کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ذکر کرتے ہیں. اس کے بعد 3 چیز کیا ہے؟ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا، وہ مال جس کو تم نے کمایا ہے. بہت اہم چیز ہے مال، بہت اہم چیز ہے مال. اس کے بعد وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا، وہ بزنس، وہ جاب چاہے پرائیویٹ ہو یا گورنمنٹ ہو، جس میں تم نقصان، اگر میں اللہ کے راہ میں کچھ کروں ٹائم دوں تو نقصان ہو جائے گا میرا، اگر تم اس کا نقصان کا اندیشہ کرتے ہو. وہ مساکین کر دو نا، وہ گھر جس میں تم سکون سے رہنا پسند کرتے ہو. دیکھیے جب ہم اپنے گھر سے نکل کے کہیں دوسرا شہر یا کہیں دور جاتے ہیں 2 دن 4 دن 8 دن کے لیے، اب جب واپس آتے ہیں اپنے گھر کو، وہ چاہے وہ گھر اپنا چھوٹا جھوپڑ پٹی ہی کیوں نہ ہو یا چھوٹا اپنا گھر ہی کیوں نہ ہو یا بڑا محل، جتنا بھی جو اپنا جس میں ہم رہتے ہیں، جب واپس اتنی دور سفر کے بعد آپ واپس آ کے آپ کے پلنگ پہ آپ جب لیٹتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ ہاں آ گیا. کہ اس سکون اور آرام کا وہ کیفیت آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ یہ پریکٹیکل ہے. اس کے لیے کوئی بڑا ریسرچ یا کوئی بڑی تھیسس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بڑی بڑی کتابیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ویری لاجیکل، آپ اور میں ہر دن اس کو محسوس کرتے ہیں. اللہ نارمل سائیکالوجی پر ہمارا وہ مکان جس میں سکون سے رہنا پسند کرتے ہو، چاہے وہ جھوپڑ پٹی کیوں نہ ہو، لیکن جب واپس آتا ہے وہ انسان، وہ اپنے بستر پہ لیٹتا ہے تو اس کو وہاں سکون ملتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں احب الیکم، اگر تم ان چیزوں سے محبت کرتے ہو، من اللہ، اللہ سے زیادہ، ورسولہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ، وجہاد فی سبیلہ، اور اللہ کے راہ میں جد و جہد کرنے سے. تو اللہ کبھی نہیں کہا ماں باپ سے محبت نہیں کرو، اللہ نے یہ نہیں کہا. بچوں سے محبت نہیں کرو، یہ نہیں کہا. اپنے بیوی سے محبت مت کرو، یہ نہیں کہا. ماں سے محبت مت کرو، نہیں کہا. لیکن جب یہ 8 چیزیں، 5 رشتے اور 3 چیزیں آپ کو کمپٹیشن میں آ جاتی ہیں، کمپٹیشن میں یہ یا یہ، اللہ کے رسول، اسلام یا یہ 8 چیزیں، تو اگر کوئی انسان ان 8 چیزوں کو ترجیح دیتا ہے، ان 8 چیزوں کو اہمیت دیتا ہے، تو اللہ کہتے ہیں کہ فتربصوا. کیا ہے پھر؟ فتربصوا، تم انتظار کرو. کس چیز کا؟ جب اللہ نے کہا فتربصوا کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیے یہاں یہ آیت میں فانظروا نہیں آیا، یعنی کہ تم انتظار کرو نہیں آیا. فتربصوا، تم انتظار کرو کا مطلب کیا ہے؟ وارننگ، وارننگ، وارننگ ہے یہ. ہاں بھائی آپ تھوڑا انتظار کریے، میں آتا ہوں، ایسا نہیں ہے. بولتے ہیں نا کسی سے لڑائی ہو جائے اور اپنے پہچان میں کوئی بڑا پہلوان موجود ہے، اب بھی بتاتا ہوں میں کون ہے، بتاتا ہوں اب بھی یہی اب بھی آتا ہوں، بولتے نا تو رکتا گیا وہ، ارے وہ بڑے پہلوان کو لے کے آئے گا، میں کو مارے گا بول کے. تو وارننگ ہے، ابھی رک پڑے تو کیا ہے؟ وارننگ ہے بھائی، پلیز رک جاؤ نا، ایسا نہیں ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ فتربصوا، انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بامرہ، جب تک اللہ اپنا فیصلہ نہ سنا دے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اور اللہ زبردستی فاسقوں کو ہدایت دے. اللہ کو ضرورت نہیں ہے، ضرورت آپ کی اور میری. تو جب اللہ نے فتربصوا کہا تو اس مسلمانوں نے سمجھا فانظروا، تو ہم انتظار کریں گے. اس چیز کی انتظار کرتے بیٹھے ہو. کیا ہوا؟ اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، آج اگر کوئی مسلمان 100 ایکڑ کا مالک ہے، 1000 ایکڑ کا مالک ہے، تو ارے ماشاء اللہ بڑے آدمی ہیں ہمارے مسلمان سوسائٹی کے، ان کے پاس 1000 ایکڑ ہے بھائی، بہت بڑا آدمی ہے. 1000 ایکڑ کیا سرزمین ہندوستان اللہ سبحانہ وتعالیٰ مسلمانوں کے ہاتھ 1000 تقریباً سالوں کے لیے حکومت کے لیے دیا. 1000 سال، 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 10 نہیں 50 نہیں 100 نہیں، تقریباً 1000 سال تک مسلمان پوری سرزمین ہندوستان کے مالک تھے، بادشاہ تھے. لیکن انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام